दोस्तों, ये तो हम जान चुके हैं कि राणा साहब कराची से इस्लामाबाद 2 दिन के लिए सरकारी काम से गए हुए हैं, जबकि इस दौरान मिसेज राणा और उनके तीनों बच्चे सोफा बेचने का प्रोग्राम बना चुके हैं और इसके बदले में वो क्या खरीदना चाहते हैं ये तो आपको मालूम हो ही चुका है। तो आइए देखते हैं कि उन सब की प्लानिंग किस हद तक कामयाब होगी। बेगम राना खुश थीं कि आखिरकार इनकी ख्वाहिश पूरी होने जा रही थी। अब इन्हें इस पुराने सोफे से निजात मिल जाएगी और वो अपना नया काउच भी खरीद लेंगी। हाँ तो बच्चों, आधा काम तो हो गया है। बेगम राना बच्चों की तरफ आते हुए हंसते हुए बोली। अहमद ने चोर नजरों से मां को देखते हुए आहिस्तगी से कहा, मगर काम पूरा होने के बाद हम सबको डांट भी तो खानी पड़ेगी। माया ने भी हंसते हुए कहा, हाँ ये तो सच है, पापा को बहुत गुस्सा आएगा, लेकिन खैर है, हम डांट खा लेंगे। आखिर को इस पुराने सोफे से जान तो छूट जाएगी। बेगम राना तसव्वुर ही तसव्वुर में लिविंग रूम में सजा हुआ नया काउच देख रही थीं। फिर वो माया को जोर जोर से हंसता देखकर कहने लगी, मुझे उम्मीद है तुम्हारे पापा आखिरकार हमारी पसंद पर राजी हो जाएंगे। अरे भाई, कभी तो पुरानी चीजों से निजात हासिल करनी ही होती है। अच्छा बच्चों, अब जल्दी से अपनी किताबें निकालो और पढ़ाई शुरू करो। मैं रात का खाना पकाने का इंतजाम करती हूँ। बेगम राना उठते हुए बोली। तीनों बहन भाई अपने अपने बैग उठाए दोबारा लाउंज में आ गए और दिल जमई से पढ़ाई में मसरूफ हो गए। अगली सुबह अहमद और माया तो स्कूल चले गए, जबकि फराज को बेगम राना ने घर पर ही रोक लिया। फराज उनका बड़ा बेटा था। वो ना सिर्फ एक समझदार लड़का था, बल्कि वो ये भी अच्छी तरह जानता था कि उसकी माँ अकेले मर्द दुकानदारों से ऐसी डील नहीं कर सकेगी, लिहाजा इसका अपनी माँ के साथ जाना जरूरी था। अहमद और माया के स्कूल जाने के बाद फराज फारिग था कि उसे अपनी अम्मी की आवाज सुनाई दी। फराज बेटा, हमें ये सोफा ले जाने के लिए किसी गाड़ी का इंतजाम करना होगा। तुम ऐसा करो, हमारे घर से 2 गलियां छोड़कर मेन रोड पर जाकर देखो, शायद वहां कोई ऐसी गाड़ी मिल जाए जो सामान ले जाने और लाने के लिए इस्तेमाल होती हो। बेगम राना फराज से मुखातिब हुई। ठीक है अम्मी, मैं जाता हूं, आप बस तैयार रहिएगा। जूं ही गाड़ी का इंतजाम होता है मैं लेकर आता हूं। वो सोफा गाड़ी में रखवाकर हम भी साथ ही सोफे वाली गाड़ी के पीछे अपनी गाड़ी में जाएंगे। फराज ने तजवीज दी और तेजी से बाहर निकल गया। जल्द ही वो एक सुजुकी वाले से पैसे तय करके घर वापस आ गया। घर वापस आकर दरवाजे से अंदर दाखिल होते ही फराज बोला, अम्मी, बाहर सुजुकी गाड़ी खड़ी है, ड्राइवर और उसका साथी भी बाहर हैं। क्या मैं इन्हें अंदर बुलाऊं कि वो सोफा उठा लें? बेगम राना कमरे का दरवाजा लॉक करते हुए फराज से बोली, हाँ हाँ, अरे बेटा देर किस बात की है, उन्हें अंदर बुला लो और सोफे को उठवाकर सुजुकी गाड़ी में रखवाओ। ड्राइवर और उसका साथी अंदर आ गए और सोफा उठाकर बाहर ले जाने लगे। ऐसा लगता था कि सोफा उठाने से कोई चीज आवाज पैदा करने लगी है, जैसा कि हल्की हल्की टिक टिक क्लिक क्लिक की आवाज आ रही हो। बेगम राना सोचने लगी कि सोफा तो बहुत ही पुराना हो गया है, बल्कि अब तो शायद जल्द ही टूट भी जाए। ऐसी आवाजें तो तभी आती हैं जब लकड़ी अंदर से खोखली होकर टूटने के करीब हो। अच्छा है, मैं बर वक्त इस पुराने सोफे को ठिकाने लगा दूं, अभी तो इसकी कुछ कीमत मिल जाएगी। अगर मुकम्मल टूट गया तो फिर तो फेंकना ही पड़ेगा।
انہی خیالات کے تانے بانے بنتے بیگم رانا نے پورچ سے گاڑی نکالی، گھر کے مین گیٹ کو تالا لگایا اور ایک دفعہ دوبارہ سزوکی کے ڈرائیور کے پاس جا کر شو روم کا ایڈریس دہرایا اور پھر اپنی گاڑی میں آ کر بیٹھی۔ فراز بھی ان کے ساتھ تھا۔ مسز رانا نے گاڑی سٹارٹ کی اور اپنی گاڑی کو سزوکی کے پیچھے رکھ کر اس کے تعاقب میں گاڑی چلانے لگیں۔ تمام راستہ انہیں سڑک پر موجود بے تحاشا ٹریفک کا سامنا کرنا پڑا۔ چند کلومیٹرز کا فاصلہ بھی اتنا طویل لگ رہا تھا جیسا کہ وہ کراچی سے حیدرآباد جا رہے ہوں۔ خدا خدا کر کے آخر کار وہ اپنے مطلوبہ شو روم پر پہنچ ہی گئے۔ فراز نے سزوکی سے صوفہ اتروا کر شو روم کے بڑے ہال میں رکھوایا اور سزوکی گاڑی والے ڈرائیور اور اس کے ساتھی کو رقم کی ادائیگی کر کے ان کا شکریہ ادا کیا۔ شو روم پر موجود وہاں کے سٹاف نے مسز رانا اور فراز کو خوش آمدید کہا۔ بیگم رانا نے اپنی آمد کا مقصد بتایا۔ کچھ دیر کی گفتگو کے بعد شو روم کے سٹاف نے 2 کاریگروں کو بلایا جنہوں نے صوفے کو بغور دیکھا اور پسند بھی کیا مگر قیمت کم بتائی۔ آخر کار کچھ دیر کے بحث و مباحثہ کے بعد قیمت طے تو ہو گئی مگر صوفے کے بدلے میں ملنے والی رقم اتنی کم تھی کہ اس قیمت میں ایک نیا کاؤچ ہرگز نہ آ سکتا تھا، بلکہ اس شو روم میں تو کوئی کاؤچ اس قیمت میں دستیاب ہی نہ تھا۔ بیگم رانا نے صوفے کی قیمت وصول کی اور اس خیال سے نزدیک والے شو روم میں داخل ہو گئیں کہ شاید مناسب دام میں وہاں کوئی کاؤچ مل ہی جائے، مگر وہاں بھی فرنیچر بہت مہنگا تھا۔ بالآخر چند شو رومز پر فرنیچر دیکھنے کے بعد آخر کار ان کو ایک کاؤچ پسند آ ہی گیا۔ انہوں نے گھر سے اپنے ساتھ مزید لائی ہوئی رقم ان پیسوں میں شامل کی جو انہیں صوفہ بیچ کر حاصل ہوئی تھی اور ایک مناسب سا کاؤچ خرید ہی لیا۔ اس شو روم والوں کا نئے فرنیچر کو گھر تک پہنچانے کا اپنا انتظام تھا، لہٰذا اس دفعہ فراز کو خود سے کسی گاڑی والے کو ڈھونڈنا نہیں پڑا۔ فراز نے شو روم والوں کو اپنے گھر کا ایڈریس سمجھا دیا۔ کاؤچ اگلے 2 سے 3 گھنٹوں میں گھر پر ڈیلیور ہو جانا تھا، لہٰذا فراز بیگم رانا کے ساتھ گاڑی میں بیٹھا اور خوشی خوشی گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہ اس لیے بھی خوش تھا کہ اس نے اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ براہ راست کسی خرید و فروخت میں حصہ لیا تھا، ورنہ تو تمام کام اس کے پاپا ہی کرتے تھے۔ کاؤچ کے لیے انہیں زیادہ دیر انتظار نہ کرنا پڑا، بلکہ سحپہر تک تو کاؤچ گھر پہنچ چکا تھا، جبکہ احمد اور مایا بھی اسکول سے واپس آ چکے تھے۔ سبھی نے نئے کاؤچ کو بہت پسند کیا۔ لیونگ روم نئے کاؤچ کے ساتھ ایک نیا منظر پیش کر رہا تھا، بلکہ یوں کہا جائے کہ لیونگ روم اب سج گیا تھا۔ بیگم رانا اپنی چوائس پر خوش ہو رہی تھیں، بچے بھی خوش تھے، مگر اس خوشی میں کسی کو خبر نہ تھی کہ گھر میں کیا طوفان آنے والا ہے۔ کہانی صوفے کا راز کا حصہ سوم دیکھیے اگلی ویڈیو میں۔ دوستو، آپ سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو لائک اور اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔